बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास एक खातून आई, कहने लगी, अम्मा, एक अच्छे अखलाक वाली औरत के अंदर कौन कौन सी खूबियाँ पाई जाती हैं? हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, बेटी, अच्छे अखलाक वाली औरत की 10 निशानियाँ हैं। जिस औरत के अंदर ये 10 निशानियाँ मौजूद हों तो समझ लेना कि वो औरत अच्छे अखलाक वाली है, और जिस औरत में ये 10 निशानियां पाई जाती हूँ तो यकीन कर लेना कि वो औरत इस्लाम की मुकद्दस शहजादी है। हजरत मौलाना जलालुद्दीन रूमी ने फरमाया, शादी करने से पहले पहले ऐसी औरत का चुनाव करें, ऐसी औरत को तलाश करो जिस औरत के अंदर हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बताई गई 10 निशानियां मौजूद हूँ। इस खातून ने पूछा, ऐ हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, वो 10 निशानियां कौन कौन सी हैं? हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, बेटी, पहली निशानी, अच्छी औरत झगड़ा कम से कम करेगी, अपने शौहर से झगड़ा बिल्कुल ही कम करेगी, क्योंकि शौहर के ऊपर हर वक्त चढ़ाई करने वाली औरत, शौहर को परेशान करने वाली औरत अल्लाह तबारक व तआला के गज़ब को दावत देती है। हर वक्त चढ़ाई करने वाली औरत, तलख लहजा अपनाने वाली औरत अल्लाह ताला के गज़ब को दावत देती है, और जब अल्लाह तबारक व तआला का गज़ब टूटता है तो फिर रोती है, चिल्लाती है, लावारिस हो जाती है। इसके रोने का फिर इसे कोई फ़ायदा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी और बाकमाल औरत वो है जो अपने शौहर के ऊपर चढ़ाई नहीं करती, अपने शौहर को परेशान नहीं करती। फरमाया, नंबर 2, ऐसी औरत जो अपने हाथ को हर वक्त खोले रखती है, सखावत चलाती है, ये नहीं सखी होती है, और सदका देने में देर नहीं करती। अच्छी औरत है वो जो अपने हाथ को हर वक्त खोले रखती है, दूसरी औरतें आती हैं अपनी ज़रूरतें पूरी करती हैं, इसका सखावत वाला हाथ दूसरी ज़रूरतमंद औरतों की मदद करता है, और वो सदका देने में देर नहीं करती, सदका बलाओं को टाल देता है। बनी इस्राइल की एक खातून कपड़े धो रही थी, इसका एक बच्चा इसके साथ खेल रहा था। एक साइल आया, भूखा था, कहा, अल्लाह के नाम पे कुछ दे दो। इस औरत के पास एक रोटी थी, इसने आधी रोटी उस साइल को दे दी, यानी अल्लाह के नाम पर सदका कर दी। साइल वहां से चला गया। थोड़ी देर बाद एक भेड़िया आया, इस औरत के बच्चे को उठा कर दौड़ गया। अब इस औरत को कपड़े भूल गए, भेड़िए के पीछे दौड़ती चली जा रही है, मेरा बच्चा भेड़िया लेके जा रहा है। अचानक से आगे एक शख्स नमूदार हुआ, उसने भेड़िए को पकड़कर जमीन पर दे मारा। इस औरत के बच्चे को लेकर आया और इसकी माँ के हाथ में दे दिया। इस औरत ने कहा, तेरा एहसान है मुझ पर, ऐ अल्लाह के नेक बंदे, तूने मुझ पर इतना बड़ा एहसान किया, मेरे बच्चे की जान बचाई। उस शख्स ने कहा, मैं बंदा नहीं हूँ, मैं फरिश्ता हूँ। ये जो तूने साइल को अल्लाह के नाम पर आधी रोटी दी है, उस आधी रोटी ने अल्लाह के नाम पर दिए सदके ने तेरे बच्चे की जान बचा दी है। तो फरमाया, अच्छी औरत वो है जो सदका देने में देर नहीं करती। फरमाया, नंबर 3, दिन में 5 वक्त की नमाज अदा करने वाली औरत, वो इस्लाम की मुकद्दस शहजादी औरत जो कीमती वक्तों में से वक्त निकाल कर दिन में 5 वक्त नमाज अदा करती है, बहुत ही बाकमाल औरत है। बनी इस्राइल की एक खातून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आई, कहने लगी, ऐ अल्लाह के नबी, मुझसे गुनाह सरजद हो गया था, मैंने तौबा की, आप दुआ करें अल्लाह तबारक व तआला मेरी तौबा कबूल फरमाए। मुझसे गुनाह हो गया तो गुनाह से डर कर मैंने अल्लाह तबारक व तआला से पक्की तौबा की। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछ ही लिया, तूने आखिर कौन सा ऐसा गुनाह किया? इस औरत ने कहा, मुझसे जिना हो गया और मैं हामला हो गई और मेरा एक बच्चा पैदा हुआ, तो इस गुनाह को छुपाने के लिए मैंने बच्चे को कत्ल करके इसे मिट्टी में डाल दिया ताकि मेरा गुनाह छुप जाए, मुआशरे में मैं जलील ना हो जाऊं। लोग क्या कहेंगे कि जिनाकार औरत है। बस अपने गुनाह को छुपाने के लिए मैंने बच्चे को
کو قتل کر ڈالا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا بدبخت عورت یہاں سے چلی جا، کہیں ایسا نہ ہو کہ تیرے گناہ کی وجہ سے آسمان سے کوڑے برسیں اور ہم بھی عذاب میں مبتلا نہ ہو جائیں۔ وہ عورت ٹوٹے دل سے وہاں سے چلی گئی۔ اتنے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر کہا اے اللہ کے بندے، اللہ کہتا ہے تو نے توبہ کرنے والی کا دل توڑا ہے۔ اے موسیٰ، کیا تو نے اس سے بدتر گناہ کرنے والا کوئی نہیں پایا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا اے جبرائیل، کیا اس سے بھی بڑا گناہ گار کوئی ہوگا؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا ہاں، جان بوجھ کر نماز چھوڑنے والا شخص اس سے بھی بڑا گناہ گار ہے، جان بوجھ کر نماز چھوڑنے والی عورت اس سے بھی زیادہ بدکار ہے۔ خدارا، اگر اچھی اسلام کی مقدس شہزادی بننا چاہتی ہو تو پھر نماز کا دامن نہ چھوڑنا، 5 وقت نماز ادا کرو۔ فرمایا نمبر 4، دوسری عورتوں کے عیبوں پر نظر ڈالنے کی بجائے اپنے عیبوں پر نظر ڈالنے والی عورت۔ آج کل کی عورتیں اپنے گریبان میں تو جھانک کر نہیں دیکھتی، دوسری عورتوں کے عیب نکالتی رہتی ہیں، اس کے اندر یہ نقص ہے۔ پیارے ناظرین، اسلام کی شہزادیوں کو یہ زیب نہیں دیتا تم حضرت انسان ہو، اسلام کے مقدس شہزادے شہزادیوں والا کام کیا کرو، وہاں کی بات سن کر یہاں لگانا، پھر دونوں بھائیوں کو آپس میں لڑانا، پھر دونوں کو آپس میں ایک دوسرے سے جدا کر دینا، کیا یہ تجھے زیب دیتا ہے؟ دوسری عورتوں کے عیبوں کو اچھالنا تجھے زیب دیتا ہے؟ انسان نے کوئل سے پوچھا اگر تو کالی نہ ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا، تیرے اندر یہی عیب ہے کہ تو کالی ہے۔ پھر انسان نے ایک دن سمندر میں بہتے ہوئے پانی سے پوچھا اگر تو کھارا نہ ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا، تیرے اندر عیب یہ ہے کہ تو کھارا ہے۔ پھر ایک دن انسان نے گلاب کو اٹھایا، ہتھیلی پہ رکھا، پوچھنے لگا اگر تیرے اندر یہ کانٹے نہ ہوتے تو کتنا اچھا ہوتا، تیرے اندر یہ عیب ہے کہ تیرے اندر کانٹے ہیں۔ تو تینوں یعنی کوئل، سمندر اور گلاب مل کر بول اٹھے اے انسان، اگر تیرے اندر دوسروں کے عیب ڈھونڈنے کی عادت نہ ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا۔ آج کل کی عورتیں دوسروں کے عیب ڈھونڈنے کی کوشش کرتی ہیں لیکن اپنے گریبان میں جھانک کر نہیں دیکھتی کہ میرے اندر بھی کوئی عیب ہے، میرے اندر بھی کوئی خامیاں ہیں یا نہیں۔ فرمایا نمبر 6، اچھی عورت دوسرے لوگوں کی لغزشوں کی طرف نظر نہیں کرے گی۔ نمبر 7، اپنے شوہر کے سامنے شوہر کے ماں باپ کا گیلا نہیں کرے گی، کیونکہ شوہر کے سامنے شوہر کے ماں باپ کا گیلا کرنے والی خاتون بدترین عورت کہلاتی ہے۔ دنیا کی بدقسمت عورت وہ ہے جو شوہر کے دل میں محبت پیدا کرنے کی بجائے نفرت پیدا کرتی ہے۔ فرمایا اچھی عورت ہے وہ جو اپنے شوہر کے سامنے شوہر کے ماں باپ کی تعریف بیان کرتی ہے۔ نمبر 8، اچھی عورت ہر وقت شوہر کے سامنے معذرت کرنے کی طلبگار رہتی ہے۔ کوئی اس سے غلط کام ہو جائے جس سے شوہر کی دل آزاری ہو تو فوراً وہ شوہر سے معذرت طلب کرتی ہے۔ وہ عورت جو شوہر کو رخصت کرتے وقت ڈھیروں دعاؤں اور تمناؤں کے ساتھ گھر سے رخصت کرتی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا آخری نشانی اچھی عورت وہ ہے کہ اچھے وقت میں تو ہر عورت ساتھ دیتی ہے، لیکن اچھی عورت وہ ہے جو شوہر کی غربت میں بھی شوہر کا ساتھ دیتی ہے۔ پیارے ناظرین، مولانا جلال الدین رحمت اللہ علیہ نے فرمایا شادی کرنے سے پہلے ایسی عورتوں کو تلاش کرو، ایسی اسلام کی مقدس شہزادیوں کو تلاش کرو جن کے اندر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بیان کی گئی 10 نشانیاں پائی جاتی ہوں۔